हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, जब भी आप रशिया मुल्क का नाम सुनते हैं तो जहन में बर्फ, शदीद सर्दी और संजीदा चेहरे आते हैं। लेकिन मैं आपको एक ऐसी जगह दिखाने वाला हूं कि जहां पर रशियन लड़कियां बिकनी पहने साहिल पर लेटी नजर आती हैं और इनके सामने गर्म समंदर और पीछे बर्फीले पहाड़ हैं। और ये मंजर देखकर आपका दिमाग कई सेकंड्स तक ये समझ ही नहीं पाएगा कि ये वाकई ही रशिया है या कोई और मुल्क है। मॉस्को और सेंट पीटरबर्ग जैसे शहर तो आपने देखे हैं, लेकिन अब वो रशिया देखिए जो कोई भी नहीं दिखाता। तो बस आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो बात आखिर में बताने वाला हूँ वो आपकी पूरी सोच को बदल कर रख देगी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, रशिया जिसका नाम सुनते ही लोगों के जहन में बर्फ, सर्दी, मोटे कोट और संजीदा चेहरे वाले लोग आते हैं, और ये बात मुल्क के 90% हिस्से के लिए बिल्कुल दुरुस्त भी है। लेकिन रशिया में एक जगह ऐसी है जो इस पूरी तस्वीर को तोड़ देती है, और इस जगह का नाम है सोची। सोची बहरे अस्वद के किनारे वाक़या है, जहां मौसम गर्म और नम है। सड़कों पर खजूर के दरख्त हैं। गर्मियों में दर्जा हरारत 28 डिग्री तक जाता है और साहिल लोगों से भरे नजर आते हैं। पीछे कफकास के बर्फपोश पहाड़ और सामने गर्म समंदर। ये मंजर इस तस्वीर से बिल्कुल मुख्तलिफ है जो ज्यादातर लोग रशिया के बारे में रखते हैं। सोची की अपनी अलग पहचान है। मॉस्को शहर तो एक मसरूफ दफ्तर जैसा शहर है और सेंट पीटरबर्ग एक अजायब घर जैसा पुरशिकवा शहर है, मगर सोची एक साहिली शहर है जहां लोग आराम करने के लिए आते हैं। सर्दियों में जो रवैया ज्यादा मोहतात और रस्मी दिखाई देता है, गर्मी की छुट्टियों में वो मुकम्मल तौर पर बदल जाता है। लोग दोस्त और खानदानों के साथ छुट्टियां गुजारने यहाँ पर आते हैं। माहौल हल्का फुल्का और खिला नजर आता है। सोची की एक और खास बात यह है कि ये जुग्राफियाई तौर पर जॉर्जिया जैसे मुल्क की सरहद के करीब है, इसीलिए यहाँ की आबादी में जॉर्जियन, आर्मीनाई और आज़रबाईजानी सकाफतों का असर नुमाया है। यही वजह है कि सोची को रशिया के अंदर गर्मियों की सबसे मशहूर तफरीही मंजिल माना जाता है। सोची की लड़कियां रशिया के अंदर एक अलग ही केस हैं। मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बताना चाहता हूँ। अगर हम मॉस्को शहर की लड़कियों की बात करें जो सुबह 8 बजे मेट्रो में ऐसे चलती नजर आती हैं जैसे रैंप वॉक कर रही हो, सेंट पीटरबर्ग जैसे शहर में लड़कियां मुहज्जब और पढ़ी लिखी दिखाई देती हैं, जिनके अंदर 200 साल की शाही दारुल हुकूमत की छाप भी नजर आती है। मगर सोची बिल्कुल अलग है। इसीलिए सोची वो शहर है जहाँ वही औरत आराम करने के लिए आती है। यहाँ वो अपना कोट उतार देती है, लफ्जी तौर पर भी और हर मायने में भी, और सबके सामने आ जाती है। वही लड़कियां जो मॉस्को में मसरूफ तरीन दिखाई देती हैं, वो यहीं पर बिकनी पहने आराम करती दिखाई देती हैं और सोची में अपनी छुट्टियां गुजारती हैं। और ये यहाँ पर आरामदेह माहौल को बहुत ज्यादा पसंद करती हैं। ये अपनी दोस्तों के साथ, खानदान के साथ मौसम गर्मा का मजा उठाने के मूड में भागी चली आती हैं। अब बात करते हैं बहरे अस्वद की, क्योंकि कुछ चीजें पहले से जान लेनी जरूरी हैं। ये समंदर कैरिबियन जैसा नहीं है। यहाँ के साहिल सफेद रेत के बजाय छोटे गोल पत्थरों पर मुश्तमिल हैं, जो पूरे कफकास के साहिली इलाकों की पहचान है। पानी साफ और नीला है और गर्मियों में इसका दर्जा हरारत 23 से 26 डिग्री के दरमियान रहता है, जो तैराकी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन यहाँ एक चीज ऐसी है जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलती। साहिल पर खड़े होकर आप एक तरफ गर्म समंदर और दूसरी तरफ बर्फ से ढके पहाड़ देख सकते हैं। सोची का साहिली इलाका 145 किलोमीटर तक फैला है और यहाँ 170 से ज्यादा बीचेस मौजूद हैं। रिवेरा बीच सबसे ज्यादा मसरूफ और मरकजी मुकाम है। मायाक बीच अपने पुराने लाइट हाउस की वजह से मशहूर है, जबकि ओलंपिक बीच एडलर के इलाके में 2014 के ओलंपिक्स स्टेडियम के करीब वाक़या है।
جو لوگ رشت سے دور پرسکون جگہ چاہتے ہیں وہ شہر کے شمالی حصے کے ساحلوں کی طرف جاتے ہیں۔ 19ویں صدی کے آخر میں روسی اشرافیہ یہاں معدنی پانی اور صاف ہوا کے علاج کے لیے آیا کرتی تھی۔ بعد میں سوویت دور میں اسٹالن نے سوچی کو اپنی ذاتی چھٹیوں کی جگہ بنا لیا، جس کے بعد یہاں پر بڑی بڑی آرام گاہیں اور صحت کے مراکز بنائے گئے تاکہ عام مزدور بھی یہاں آرام کے لیے آ سکیں۔ یوں سوچی پوری سوویت یونین کا سب سے پسندیدہ ساحلی مقام بن گیا۔ آج بھی اس شہر میں پرانے سوویت طرز کی بھاری بھرکم عمارتیں، جدید ہوٹل اور جارجین کھانے کے ریسٹورنٹ کے ساتھ موجود ہیں۔ 2014 کے سرمائی اولمپکس نے شہر کو مکمل طور پر بدل دیا۔ $50 ارب سے زیادہ کی سرمایہ کاری سے نیا ایئرپورٹ، تیز رفتار ٹرین اور ایڈلر میں اولمپک پارک بنایا گیا۔ اس پارک سے کچھ ہی فاصلے پر روزا خوتورا واقع ہے، جو رشیا کا سب سے بڑا اسکیئنگ ریزارٹ ہے۔ گرمیوں میں وہی چیئر لفٹس جو سردیوں میں اسکیئرز کو لے کر جاتی ہے، ٹورسٹ کو پہاڑوں کی سیر کرواتی ہے، یعنی صبح سمندر اور شام پہاڑوں پر گزاری جا سکتی ہے۔ بات کریں سوچی کی نائٹ لائف کی تو یہاں کی نائٹ لائف بھی غضب کی ہے۔ شام 8 بجے کے بعد شہر کا سمندری کنارہ زندہ ہو جاتا ہے، کیفے اور ریسٹورنٹ کھل جاتے ہیں، لوگ سیر کے لیے نکل آتے ہیں۔ ریویرا بیچ کے علاقے میں سب سے زیادہ نائٹ کلبز اور بیچ کلبز موجود ہیں، جو دن میں ریسٹورنٹ اور رات کو موسیقی کے کلب بن جاتے ہیں۔ شہر کے مرکز میں واقع تھیٹر اپنی خوبصورت پرانی عمارت کی وجہ سے ثقافتی سرگرمیوں کا مرکز ہے۔ پیسوں کے حساب سے یہ شہر روسی معیار کے مطابق کافی سستا شہر ہے، بشرطیہ کہ آپ مقامی بازاروں اور عام ریسٹورنٹ کو ترجیح دیں۔ سستے ریسٹورنٹ میں کھانا چند ڈالرز میں مل جاتا ہے، جبکہ درمیانے درجے کے ریسٹورنٹ میں 2 افراد کا کھانا تقریباً $30 میں مل جاتا ہے۔ یہاں پر ایک ہی چیز سب سے زیادہ مہنگی ہے، جو کہ جولائی اور اگست کے مہینوں میں ہوٹلوں کی قیمتیں ہیں۔ اس لیے تجربہ کار ٹورسٹ ایڈلر کے علاقے میں قیام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کھانے کے معاملے میں سوچی خالص رشین نہیں ہے، بلکہ کفکازی ذائقوں کا مرکز ہے۔ جارجین خاچوری، جو پنیر بھرے نان جیسا پکوان ہے، مشہور مقامی ناشتہ ہے۔ اس کے علاوہ کفکازی مسالوں والے کباب، جارجین شراب اور بحر اسود کی تازہ مچھلی یہاں کے کھانوں کی خاص پہچان ہے۔ ٹورسٹ پوائنٹ سے باہر انگلش بولنے والے بہت کم لوگ ملتے ہیں، اس لیے آن لائن نقشے ڈاؤن لوڈ کریں اور بنیادی رشین الفاظ سیکھ لیں۔ ٹورسٹ کے لیے بہترین وقت جون سے ستمبر تک کا ہے۔ جولائی اگست میں گرمی اور رش زیادہ ہے، جبکہ جون کے آخر یا ستمبر کے موسم میں رش اور موسم دونوں متوازن رہتے ہیں۔ سیکیورٹی کے حساب سے یہ شہر کے اہم علاقے محفوظ ہیں، البتہ ٹیکسی والوں سے پہلے قیمت طے کر لینی چاہیے تاکہ زیادہ کرایہ نہ دینا پڑے۔ سوچی ہر سال 50 لاکھ سے زائد ٹورسٹ کو اپنی طرف کھینچتا ہے، جن میں زیادہ تر رشین ہی ہوتے ہیں۔ انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد ابھی کم ہے، جو اسے ایک منفرد اور کم دریافت شدہ منزل بناتا ہے۔ سوچی کیریبین جیسا نہیں ہے، مگر یہ رشیا کا وہ چہرہ دکھاتا ہے جو برف اور سردی سے بالکل مختلف ہے۔ گرمی، سمندر اور پہاڑوں کا ایک ایسا ملاپ جو دنیا میں کہیں بھی اور نہیں ملتا۔ تو دوستو، یہ تھا رشیا کا ایک حیرت انگیز خوبصورت ترین شہر سوچی۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔